खूबसूरत प्रशिश जो खुदावंद को पसंद है। खुदावंद के कलाम में लिखे ज़बूर की किताब में सुरीली आवाज़ के साथ क्या करो, खुदा की क्या करो जी, सितारिश। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते इस खूबसूरत प्रशिश के लिए। आइए हम चंद मिनट्स के लिए खुदा के कलाम से आगाह होंगे और इसके बाद हमारी मीटिंग, जो नेक्स्ट मीटिंग है सराज अड्डा में, वहाँ पर भी उस्ताद जी प्रशिश में हमें लीड करेंगे। अगर कोई ज्वाइन करना चाहता है तो वो वहाँ पर आ सकता है। हाँ, खुदा के कलाम में से लूका की अंजील और उसका 4 बाब, Luke chapter 4 and verse 18 and 19। लूका की इंजील उसका 4 बाब और उसकी 18 और 19 आयत में लिखा है, खुदावंद का रूह मुझ पर है, इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बीनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आजाद करूं और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करूं। फिर वो किताब बंद करके और खादिम को वापस देकर बैठ गया, और जितने इबादत खाना में थे सबकी आंखें उस पर लगी थी। उनसे कहने लगा कि आज ये नविश्ता तुम्हारे सामने पूरा हुआ। आमीन। खुदावंद का कलाम पढ़ा सुना जाए भाई से करके। लफ्ज़ मसीह का मतलब है मसा किया हुआ, the one anointed one। मसा किया हुआ का मतलब है मसा करना किसी खास मकसद के लिए। जब कलीसियाओं में एल्डर्स, बिशप्स या डीकन्स या पास्टर्स को मसा किया जाता है, there is one way, there is one purpose behind them that they will do। वहाँ पर एक मकसद रखा जाता है कि ये बंदा ये वाली खिदमत करेगा। अगर एल्डर है तो वो खादिम के साथ कलीसिया को जमा करने में उसकी मदद करेगा। अगर खादिम है तो वो खुदावंद की कलीसिया को उसकी बादशाही के लिए तैयार करने के लिए वो काम करेगा। याद रखिए, जो मसीह है, हमारा यीशु है, वो भी एक खास मकसद के लिए मसा किया गया। वो मकसद ये था कि वो सलीब पर आपके लिए जान दे और उन गुनाहों से रिहाई दे जो आदम की वजह से हमारे ब्लड के अंदर हैं, हमारे खून के अंदर हैं, और वो उनसे रिहाई बख्शने के लिए मसा किया गया। खुदा के कलाम में लिखा है, वो अज़ल से ज़िबा किया हुआ बर्रा। ज़िबा करने का मतलब है, वहां पर पहाड़ पर अब्राहम, वहां पर शैडो दिया गया है, साया दिया गया कि वहां पर एक बर्रा जो है, यानी कि यीशु मसीह ज़िबा किया जा रहा है, वो हमारे गुनाहों के लिए, वो वहां पर उसका निशान है, मसा किया जा रहा है कि आने वाले वक्त में वो हमारे लिए सलीब पर, कलवरी के पहाड़ पर चढ़ जाएगा और हमारी सलीब उठा लेगा। इसीलिए तो वो गा रहा है, खुदावंद का रूह मुझ पर है, इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया है। उसने मुझे भेजा कि कैदियों को रिहाई बख्शो। कैदियों को रिहाई बख्शने से क्या मुराद है? यानी कि जो अबलीस की कैद में थे, जब यीशु मसीह की डेथ होती है तो वो 3 दिन आलम रवा में जाते, वहां पर मुनादी करते हैं, उन कैदी रूहों को बचाते हैं, उनको निकाल लेते हैं वहां अबलीस की कैद से, और मौत का साया हम पर नहीं रहा, क्योंकि उसने मौत, हमारी मौत अपने ऊपर ले ली ताकि हम मौत से छूट जाएं और उसकी कैद से छूट जाएं। इसीलिए वो कहता है, मैं कैदी को रिहाई बख्शने के लिए, वो हमें मौत से, गुनाह से रिहाई बख्शने के लिए इस दुनिया के अंदर आ गया ताकि हम निजात पा जाएं और अंधों को बीनाई पाने की खबर सुना। आदम गुनाह की वजह से अंधा हो चुका था, अब उसे गुनाह की पहचान नहीं रही, वो स्टिल गुनाह जो है उसके ब्लड के अंदर एंटर हो चुका है, और वो नहीं देख रहा कि खुदा की हुजूरी कौन सी है, खुदा की हुजूरी यहाँ पर है, वो अब उसको फील नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उसके अंदर गुनाह है।
اسی لیے خدا کا بندہ کہتا ہے، داؤد کہتا ہے خداوند میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کر سکوں۔ جب خدا کی پریزنس ہم میں ہوتی ہے، گناہ ہم سے دور ہوتا ہے۔ خدا کا کلام جو ہے یہ جب آپ کی زندگی کے اندر ہوتا ہے، یہ خدا کی پریزنس کو لاتا ہے۔ جب خدا بات کرتا ہے، جب پہاڑ پر موسیٰ گیا اور اس کے ساتھ لوگ، تو وہ وہاں پر خدا کی حضوری تھی، اور وہ لوگ اس جلال کو، اس حضوری کو وہ اپنے اندر سما نہ سکے، اپنے اندر نہ لے سکے، کیونکہ they don't had capacity, they had not capacity to do that۔ ان کے اندر وہ مسا لینے کی کیپیسٹی نہیں تھی، اور انسان جو ہے روحانی طور پر اندھا ہو چکا تھا۔ لیکن یاد رکھیے خدا کا بیٹا یسوع مسیح اس لیے آیا کہ ہم بینائی پائیں، روحانی طور پر آزاد ہو جائیں۔ اور مسیح جو ہے یہ لفظ مسا کیا ہوا سے لیا گیا ہے، یعنی کہ کسی شخص کو کسی خاص مقصد کے لیے تیل لگا کر مسا کرنا۔ جتنے بھی آپ بائبل میں انوائنٹ کیے گئے ہیں خدا کے خادم، وہ تیل لگا کر مسا کیے گئے ہیں تاکہ خدا کا نام جو ہے ان کی زندگی میں جلال پائے، وہ خدا کے کام کے لیے مخصوص کیے جائیں۔ اور خدا نے آپ کو بھی ایک کام کے لیے مخصوص کیا گیا ہے، مخصوص کیا ہے کہ آپ اس کی بھیڑوں کو اس کے گلا میں لائیں۔ بہت سارے لوگ اس کی حضوری سے دور ہو چکے ہیں، لیکن یسوع مسیح یہاں پر کہہ رہا ہے کہ وہ آپ کے لیے آیا تاکہ وہ آپ کو اس قید سے چھڑا لے جو گناہ کی قید ہے، جو غلامی کی قید ہے۔ کچھ لوگ ابھی بھی غلام ہیں، گناہ کے غلام۔ اس نے کہا کہ میں تمہیں آزاد کرنے کے لیے آیا ہوں، میں غلام بنانے کے لیے نہیں۔ ابلیس جو ہے اس نے ہوا کو غلام بنا دیا، وہ اب گناہ کی غلام ہو چکی ہے۔ آدم اب گناہ کا غلام ہو چکا ہے، لیکن جب ہم آدھے 2000 سال پہلے یسوع جو خدا کا بیٹا ہے آپ کو گناہ کی غلامی سے چھڑانے کے لیے کلوری کے پہاڑ پر جا رہا ہے تاکہ آپ کو اس گناہ کی قید سے چھڑا لے، تاکہ آپ خدا کی حضوری میں آ جائیں۔ پھر دوبارہ اس نے ہمیں خدا کے ساتھ ملاپ میں لے لیا اور ہم پھر ریسٹور ہو گئے، ہم پھر خدا کی حضوری میں واپس آ گئے تاکہ ہمارا رشتہ، ہمارا ریلیشن شپ خدا کے ساتھ، اس کے باپ کے ساتھ پھر ریسٹور ہو جائے، بحال ہو جائے۔ اور اس کا مقصد یہی تھا کہ وہ اس کام کے لیے مسا کیا جائے کہ وہ خدا کی حضوری سے جو لوگ باہر نکال دیے گئے ہیں وہ ان کو واپس لے کر آئے۔ اور آپ واپس آ چکے ہیں، جیسا آپ کو یسوع کے پاس آنے کی ضرورت ہے اور اس کے لہو پر، اس کی صلیب پر ایمان لانے کی ضرورت ہے۔ آمین۔ آئیے آنکھیں بند کریں، ہم یہ دعا خدا کے خادم پاسٹر بشیر امناس صاحب کے ساتھ مل کر کریں گے۔ ساری پرستش کے لیے، کلام کے لیے، جو اگلی میٹنگ ہے اس کے لیے، تاکہ خدا کا جلال ظاہر ہو۔ اور بہت سارے لوگ آج شام جب ہم نیکسٹ میٹنگ میں جائیں تو بہت سارے لوگ برکت پا سکیں، شفا پا سکیں، رہائی پا سکیں، اور خدا کا کام ہو۔ بہت ساری بیڑیں جو یسوع سے دور ہو چکی ہیں وہ یسوع کے پاس لائی جا سکیں۔ خداوند جلال کے